खाओ चावल पे मेरे को नहीं गर्म कराओ मैंने कभी ज़िंदगी में ज़ना के ऊपर प्रोग्राम नहीं किया। मेरे पास इतने केसेस आते हैं, अभी भी एक आया हुआ था, इतने केसेस आते हैं, मैं नहीं करता। मैं कहता हूँ कि जब हमारे नबी ने उसके 4 गवाह रखे तक ताकि ये बात ही ओपन ना हो, पर्दा पड़ा रहे, तो मैं भी पर्दा ही डालूँ। कुछ यूट्यूबर ऐसे भी हैं जो उससे मिल के जाके उससे पैसे भी ले आते थे। अच्छा, हाँ जी, ये बिल्कुल मेरे पास प्रूफ मौजूद है, मेरे पास रिकॉर्डिंग्स मौजूद है। आप ऑन कैमरा बात कर रहे हैं? मैं ऑन कैमरा बात क्या कर रहा हूँ, मैं उन यूट्यूबर्स को पकड़ के सामने खड़ा कर सकता हूँ। अच्छा, मैं शमून हूँ। और मैं आपको बड़ी मज़ेदार बात बताऊँ, आज भी एक यूट्यूबर उससे पैसे लेके गया। आज भी? ये आज भी लेके गया। ये मेरे मुखबर है ना, क्योंकि मैं जिसके ऊपर काम करता हूँ, जाहिर है मेरे मुखबर उसके इर्द गिर्द रहते हैं। जवेद उसका यार है उसका। मुझे ये कहते हुए शर्मिंदगी नहीं होती, वो खुद कहती मेरा यार है। अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि पिछले दिनों आपने शाहीन गजरे वाली को एक्सपोज किया, तो वाकई में ही वो ऐसी औरत है? देखें यान, आपने खुद मेरे साथ बजाते खुद बहुत से शूट किए हैं। आप वाहिद मेरे ख्याल में इस इंडस्ट्री के बंदे हैं कि जिनको मैं अपने पास लगने देता हूँ। वगरना तो किसी को, मेरी यानी कि फैमिली को नहीं पता होता कि मैं किस वक्त क्या कर रहा हूँ। ज़ाहिर है कि मैं एक थ्रेड में होता हूँ हर वक्त। मेरी जुर्म की दुनिया के साथ एक ख़ास रवाबत होते हैं हम लोगों के। हमने तो हर अच्छे बुरे आदमी से बात करनी होती है, तो हमारे साथ कुछ भी हो सकता है। तो इसलिए हम उसी को साथ रखते हैं जो काबिल एतमाद इंसान होता है। आपने खुद प्रोग्राम हमारे साथ करवाए हैं, आपने खुद अपनी आंखों से नहीं देखा, जिसको हमने कभी एक तसव्वुर भी नहीं थे कर सकते, वो जालसाज इंसान निकला। ऐसे कोई शक नहीं। आपने देखा। देखें, बात यहाँ से शुरू होती है कि मुझे पता चला कि पाकिस्तान का कोई ऐसा सोशल मीडिया नहीं है, कोई ऐसा यूट्यूब चैनल नहीं है जिसने शाहीन को सिंपैथेटिक इंटरव्यू ना लिया हो, यानी कि उसको हमदर्दी ना की हो। कुछ यूट्यूब चैनल उसको अपने घर भी उठा के ले गए, और वो अच्छे दीनदार लोग हैं। माजिद वगैरह हो गए, वाजिद वगैरह आप जानते हैं, पढ़ी लिखी फैमिली है वो। उन्होंने नज़र न्याज भी करनी होती है, लोगों की खिदमत करनी होती है। आज भी उसे फ़ोन करके कहेंगे इसकी खिदमत करनी, तो वो सोचे समझे बगैर कर देगा। वो भी कर लेगा। उन्होंने भी हज़ारों रुपये खर्च किए। बातें निकलते निकलते यहाँ तक पहुँची कि मेरे तक आखिरकार बातें पहुँचना शुरू हो गई, मेरी टीम तक पहुँचना शुरू हो गई। मेरी टीम ने मेरे आगे की बातें, मैंने बातों को चेक किया। मैसेंजर अपने एक दिन जब फेसबुक के चेक किए तो बाहर के मुल्क से बहुत सारी कॉल्स थी, बहुत सारे वॉइस मैसेजेस थे, और फिर इसकी कुछ रिकॉर्डिंग्स थी और इसके कुछ सबूत थे जो मेरे लिए नाकाफ़ी थे। मुझे पहले भी पता था कि ये लोग पता नहीं क्यों पागल होंगे में इसके हक़ में इंटरव्यू कर रहे हैं, ये कर रहे हैं। थोड़ी बहुत इंग्लिश जानती है, इसके पल्ले कुछ भी नहीं है। ये नशा बेचती भी है, नशा करती भी है, और ये एक बड़े लेवल के ऊपर करती है, कोई छोटे लेवल पे नहीं करती। देखिए, रोज़ाना की जिस शख्स की 1.5 लाख या 72,000 या 2.25 लाख सेल हो, अच्छा, इतनी सेल करता है? हाँ, तो वो एक ग्रोह है पूरा, वो अकेली नहीं करती। अच्छा सर, मज़े के साथ मैं आपकी बात रोक रहा हूँ, और मुझे ये बताएं कि जो इसके साथ एक बंदा होता है, वो जिसके साथ रात रहती है, जवेद उसका यार है उसका। मुझे ये कहते हुए शर्मिंदगी नहीं होती, वो खुद कहती मेरा यार है। उसके मैसेजेस मौजूद हैं लोगों के पास, ये मैं अपने महबूब के साथ, अपने यार के साथ। किसी को कहते कि जी मेरा हस्बैंड है, मैंने इसके साथ निकाल। बस कर दो, खुदा दा ना है। मैं कॉलेज की दुनिया में जिस लड़की के साथ डेट मारता था उसे अपनी बीवी बना लेता था। छोड़ दें आप इस बात को। अच्छा, ये तो सब कहने की बातें होती हैं ना। चलें कि किसी की बीवी है या नहीं है, हमें इससे भी कोई लेना देना नहीं। ये किसी की निजी ज़िंदगी है यान। मैं इतना जानता हूँ कि वो शख्स उसका शोहर है या उसका यार है या उसका भाई है, वो उसके साथ नशा बेचता है। इसके प्रूफ मौजूद हैं। उसकी CRO हमने चेक किया, मुतादिद उसके ऊपर पर्चे हैं, जेल काट चुका हुआ है वो बाकायदा तौर के ऊपर, और 9C के मुकदमों में ही जेल काट चुका हुआ है। तो मैंने जब फिर उसकी मज़ीद, क्योंकि हमारे पास रिपोर्टिंग स्किल्स हैं, जब मैंने उसकी गहराई में गया तो फिर वो कुछ निकल आया कि पकड़ने तो चूहा हाथ में गए थे तो मगरमच्छ आ गया। बड़ी बात है जी, बड़ी बात। तो फिर हमने सोच लिया, हमने फ़ैसला कर लिया कि आपने देखा कि मैंने कभी ज़िंदगी में ज़ना के ऊपर प्रोग्राम नहीं किया। मेरे पास इतने केसेस आते हैं, अभी भी एक आया हुआ था, इतने केसेस आते हैं, मैं नहीं करता। मैं कहता हूँ कि जब हमारे नबी ने उसके 4 गवाह रखे तक ताकि ये बात ही ओपन ना हो, पर्दा पड़ा रहे, तो मैं भी पर्दा ही डालूँ। ये किरदार के ऊपर उंगली नहीं उठाना चाहता, लेकिन मैं कुछ ये भी जानता हूँ कि कुछ यूट्यूबर ऐसे भी हैं जो उससे मिल के जाके उससे पैसे भी ले आते थे। अच्छा, हाँ जी, ये बिल्कुल मेरे पास प्रूफ मौजूद है, मेरे पास रिकॉर्डिंग्स मौजूद हैं। आप ऑन कैमरा बात कर रहे हैं? मैं ऑन कैमरा बात क्या कर रहा हूँ, मैं उन यूट्यूबर्स को पकड़ के सामने खड़ा कर सकता हूँ। अच्छा, मैं शमून हूँ। यासर शमून?
میں نے کبھی زندگی میں نہ تو آج تک میری ضرورت ہے جھوٹ بولنا اور نہ ہی میں نے کبھی بولا ہے. میں نے کیا ضرورت ہے جھوٹ بولنے کی؟ 45 سال میری عمر ہے اور پتہ نہیں میں نے کتنا جینا ہے. مجھے کیا ضرورت ہے جھوٹ بولنے کی؟ میں آپ کو یہ حقیقت بات بتا رہا ہوں کہ میں یہ بات کرنا نہیں تھا چاہ رہا اور اس بات کے اوپر پردہ ہی ڈالا رہنے دیں. ہماری برادری ہے، یہ صافی برادری بنی ہوئی ہے، یہ نام نہاد یوٹیوبر. شرمندگی کی بات ہے کہ یہ حرکتیں ہوتی رہی ہیں. اور میں آپ کو بڑی مزیدار بات بتاؤں، آج بھی ایک یوٹیوبر اس سے پیسے لے کے گیا. آج بھی لے کے گیا. یہ میرے مخبر ہے نا، کیونکہ میں جس کے اوپر کام کرتا ہوں ظاہر ہے میرے مخبر اس کے ارد گرد رہتے ہیں. دیکھیں جی، میں یاسر شمعون کے ساتھ ہوتا ہوں تو لیکن اس بات کا مجھے نہیں پتا قسم سے. آپ بہت سی باتوں کو جانتے ہیں، اپنی آنکھوں سے آپ نے بہت کچھ دیکھا ہوا ہے. ایان، آپ نے میرے ساتھ بہت بڑے بڑے کریک ڈاؤن کیے ہوئے ہیں جس میں سیدھا سیدھا جان کو خطرہ ہے، موت واقع ہو سکتی ہے. ہمارے گارڈز ساتھ ہوتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، اس کے باوجود نہیں بچ سکتے ہم لوگ. وہ لوگ بڑے تگڑے ہوتے ہیں. اس طرح یہ بھی بڑی تگڑی ہے، اس نے حملہ کر دیا ہمارے اوپر، میرے کیمرہ مین کے اوپر حملہ کر دیا، اس کو گھیر لیا. اچھا ہاں، ہمارے ساتھ ہم ٹیم تھی، وہ ٹیم نے پھر ظاہری بات ہے ان کو کٹ چٹ بھی لگائی. لیکن اس کو تو نہیں کچھ کہا ہم نے شاہین کو، لیکن اس کے وہ جو یار تھا جو آ گیا تھا، وہ جس نے کٹر شٹر نکال لیے تھے. تو کٹر سے کون ڈرتا ہے اب بیٹا؟ میرے بچے، میں روزانہ انہی نشیوں میں رہتا ہوں. میں نے تو ان کو کھڈوں میں سے نکال کے پکڑوایا. تو میں تم جیسے دو ٹگے کے نشیوں سے کیا ڈروں گا؟ آپ لوگوں نے لوگوں کو لوٹنا شروع کیا ہوا ہے. ہماری نسلوں کو ایک جو دینا چاہتی ہیں، لوگوں کو ڈیلیور کرنا چاہتی ہیں، جو زکوٰۃ کی شکل میں، جو اپنے نیکی کی شکل میں بانٹنا چاہتی ہیں. تو یار آپ نے تو ہمارا یوٹیوبر ماجد نہیں چھوڑا. اس نے کتنی صلہ رحمی کی آپ لوگوں کے لیے. آپ کو اٹھا کے گھر لے گیا، آپ کو اس نے کیک تک کھلایا، آپ کو پیسے دیے، آپ کو کپڑے دیے. تو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں اس فیملی کو. بھائی ہے چھوٹا میرا. آپ نے تو ان کو نہیں بخشا، تو آپ نے کیا کسی کو بخشنا ہے؟ یہ بات اس نے مجھے نہیں بتائی ہوئی، لیکن مجھے پتہ ہے، اللہ جانتا ہے یہ بات مجھے ماجد نے نہیں بتائی، کیونکہ میری رپورٹنگ سکلز ہیں. مجھے پتہ ہے اس بات کا. یہ بیسیکلی عادت پڑ جاتی ہے. ایان، آپ جانتے ہیں اس بات کو کہ جس نے سنک کیا ہے یا جس نے چرس کا سوٹا لگایا ہے وہ کون سی منزل پہ پہنچا ہوا ہے، جس نے آئس پی ہے، یہ تو اسی کو اس کا لطف پتہ ہے نا. تو پھر اس کو اپنے روزانہ ایک شخص 2-3 ہزار کا نشہ کرتا ہے. تو پھر ظاہر اس نشے کو پورا کرنے کی اس نے ہر وہ باشیت کرنی ہے، برا کام کرنا ہے. اور یہ نشہ کرنے کے بعد جسمانی تعلق اور اس کی ٹائم لائن اتنی بڑھ جاتی ہے. یہ ایک انفارمیشن کی میں بات کر رہا ہوں کہ اس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. اور یہ لوگ اسی لیے کرتے ہیں یہ نشہ. اور ہماری بدقسمتی ہے کہ یہ ہماری رگوں میں پھیلتا چلا جا رہا ہے، ہماری نوجوان نسل کو تباہ و برباد کر رہا ہے. اور شاہین جیسے بہت سارے مجرم صفت ایسے لوگ موجود ہیں جو ہمارے اداروں میں کام کرنے والے لوگوں کے ساتھ مل کے اور بھی بہت سارے بدماشوں کے ساتھ مل کے، ون ویلروں کے ساتھ مل کے. اور شاہین اگر یہ میرا پروگرام دیکھ رہی ہے تو جو میں لفظ کہہ رہا ہوں اس سے تو اس کو اندازہ ہوتا ہوگا کہ میری رپورٹنگ سکلز کیسی ہیں. سر آپ مجھے یہ بتائیں کہ وہ عورت ذات ہے تو وہ نشہ کرتی ہے، نشہ بیچتی بھی ہے، تو اس کو کیا آپ اچھا سا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ وہ ہماری بہنوں کی طرح ہے. کو ایک بات بتاؤں، ہماری بہنوں کی طرح نہیں ہے. ہم ان الفاظوں کو درست کر لیں، ہم اپنا قبلہ درست کریں. ہماری بہن ہی ہے، وہ ہمارے ہی ملک کی بیٹی ہے، وہ بنگلہ دیش سے نہیں آئی. اسے بس یہی کہنا چاہتا ہوں کہ خود اپنے ہی من میں ڈوب کے پا جا سراغ زندگی. تو میرا نہیں بنتا تو نہ بن، اپنا تو بن. یہ معاشرے کا تو نہ بن، لیکن اپنے ساتھ یہ جو ظلم اور زیادتی کر رہی ہے تمہیں اس سے بچنا چاہیے، اجتناب کرنا چاہیے. تم نے شرفا کو، تم نے تنظیموں کو، ان فلاحی اداروں کو لوٹنا شروع کیا. ان کو لوٹنے کے بعد تم نے لوگوں کے گھروں میں فون کرنے شروع کیے، لنڈن امریکہ میں فون کیے، تم نے کالز کی، اپنے میسیجز چھوڑے. کبھی گھر بنانے کی بات، کبھی شناختی کارڈ بنانے کی بات. یا اس سے متعلقہ جتنے بھی اس طرح کا 2 نمبر کام کرنے والے لوگ ہیں ان سے کسی قسم کی کوئی پرسنل جنگ نہیں ہے. میری ان کے کام کے ساتھ جنگ ہے. وہ یہ کام چھوڑ دیں، میری جنگ ختم ہو جائے گی. اور جب تک آپ یہ کام کر رہے ہیں میں آپ کی ایسی کی تیسی پھیر دوں گا. تیار رہیں بھائی. بات تو یہی ہے کہ آپ چھوڑ دیں اس چیزوں کو، بہتر ہے کہ اپنی سیدھی لائف میں آ جائیں. تو امید کرتے ہیں کہ یاسر شمعون کے ساتھ آج جو ہماری جو بات چیت ہوئی آپ کو اچھی لگی ہوگی. تو اسی کے ساتھ اپنے میزبان ایان صبا کو اجازت دیجیے گا. دیکھتے رہیں تم پاکستان. اللہ حافظ.